बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो बड़ी दिलचस्प होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मछली की ख्वाहिश करने का वाक़या बयान करेंगे और इसके साथ साथ हम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी के और बहुत सारे दिलचस्प वाक़यात आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। हमारा चैनल फैस्किनेटिंग इस्लामिक बायोग्राफी को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की दिलचस्प वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सामीन मोहतरम, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, एक दफ़ा ताज़ा मछली खाने को मेरा दिल चाहा तो यरका ने अपनी ऊँटनी पर पालान बांधा और आमदो रफत में 8 मील सफ़र करके 15 सा की जंबील खरीद लाया, 15 सा की मछली खरीद लाया और ऊँटनी जो पसीने में तरबर थी इसे नहला भी दिया। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास आया तो आपने फरमाया, पहले मैं ऊँटनी को देख लूं। बस आपने ऊँटनी को देखा और फरमाया कि इसके कानों के नीचे का पसीना धोना तू तो भूल गया है। अफसोस कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हिर्स में इस बेज़बान को तकलीफ हुई। बाखुदा मैं इस मछली से कुछ भी नहीं खाऊंगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पहले मछली को तलब किया कि मेरा दिल चाह रहा है कि मैं मछली खाऊं। फिर उसने पालान बांधा और मछली लेकर आया। जब मछली लेकर आया तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यरका को फरमाया कि मैंने जानवर को तकलीफ दी है, इस वजह से मैं अब मछली नहीं खाऊंगा। कतादा कहते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खलीफा होने की हालत में एक पशम का जुब्बा पहना करते थे जिसमें बाज चमड़े के प्यूंद लगे होते थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दुर्रे को कंधे पर डाले हुए बाजारों में चक्कर लगाया करते थे और लोगों को तादीब किया करते और रास्ते में अगर फटे पड़े कपड़े या खजूरों की गुठलियां मिलती तो इन्हें उठा लेते और लोगों को घरों में डाल देते ताकि इन्हें काम में लाएं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, मैंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कमीज में सिर्फ कंधों के दरमियान 4 प्यूंद लगे देखे हैं। सामीन मोहतरम, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तहबंद में चमड़े के प्यूंद लगे हुए देखे हैं। और अब्दुल्ला बिन आमिर बिन रबिया कहते हैं, मैंने एक दफ़ा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ हज किया तो आपने अपने लिए न कोई खेमा लगाया न कोई साहिबान खड़ा किया, बल्कि चादर या चमड़े की अधूरी दरख्त पर डालकर साया कर लेते और इसके नीचे आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ रखते। सामीन मोहतरम, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी के बहुत सारे दिलचस्प वाक़यात हैं। इनमें से एक और आपके पेश नज़र करता हूँ। जब मिस्र फतह हुआ तो अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास वहाँ के लोगों ने आकर अर्ज़ किया, ए हमारे अमीर, हमारे इस दरिया नील की एक आदत है जिसके बगैर ये दरिया जारी नहीं होता। आपने फरमाया, वो आदत क्या है? वो कहने लगे कि जब माहे हाल की 11 रातें गुजर जाती हैं तो हम एक कंवारी और अकलौती लड़की को इसके वालिदैन को राजी कर लेते हैं और इसे निहायत ही नफीस और उम्दा कपड़े और जेवर पहनाकर दरिया नील में डाल देते हैं। अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि ये बात इस्लाम में कभी नहीं होगी क्योंकि इस्लाम तो जाहिलियत की रसूम बिद्दत को मिटाता है। लोग ये बात सुनकर इस बात से बाज रहे मगर नील का पानी बहुत कम हो गया, दरिया का पानी दिन ब दिन कम होता गया और लोगों ने फिर इस रस्म को पूरा करने का इरादा किया। जब अमर बिन आस ने ये बात देखी तो उन्होंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में इस तमाम किस्से को एक खत में लिखकर खत रवाना कर दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इसका जवाब लिखा और कहा, आपने बहुत खूब किया जो इस बुरी रस्म से लोगों को रोक दिया, लोगों को इस बुरी रस्म से मना कर दिया। बेशक इस्लाम जाहिलियत की बुरी रस्मों को मिटाता है। मैंने अपने खत में एक रुक्का लिखा है, इस रुक्के को आप दरियाए नील में डाल दो। जब वो खत अमर बिन आस के पास पहुंचा तो उन्होंने इस छोटे से खत को जो भी इसमें मौजूद था इसे खोल कर पढ़ा तो इसमें लिखा था, ये खत अल्लाह ताला के बंदे उमर अमीरुल मोमिनीन की तरफ से नील मिस्र की तरफ है। अम्मा बाद आपने फरमाया, ए नील, अगर तू इससे पहले खुद ब खुद जारी था तो अब जारी न हो और अगर इससे पहले तू अल्लाह के हुक्म से जारी था तो अब मैं खुदाए का हार से सवाल करता हूँ कि तुम्हें जारी कर दे। अमर बिन आस ने इस खत को तलुए सलीब से एक दिन पहले नील में डाल दिया। जब सुबह हुई तो देखा एक ही रात में नील 16-16 गज चढ़ आया। इस दिन
جن سے وہ بری رسم مصر سے جاتی رہی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سامعین ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اور بڑے دلچسپ واقعات میں سے آپ کو ایک سناتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک لشکر روانہ کیا اور حضرت ساریہ کو اس لشکر کا سردار بنایا۔ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خطبہ پڑھتے ہوئے آواز دینے لگے، فرمانے لگے اے ساریہ پہاڑ کو لازم سے پکڑ، پہاڑ کو لازم سے پکڑ، یعنی اس کی طرف سے ہوشیار رہ۔ آپ نے اس فکرے کو 3 دفعہ کہا۔ کچھ دنوں کے بعد اس لشکر سے ایک ایلچی آیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے حال دریافت کیا تو اس نے کہا اے امیر المومنین، پہلے ہمیں شکست ہو گئی تھی، اس اسنا میں ہم نے 3 مرتبہ ایک آواز سنی کہ اے ساریہ یہ پہاڑ کو لازم پکڑ۔ یہ سن کر ہم نے پہاڑ کو اپنے پیچھے کیا تو اللہ تعالیٰ نے دشمنوں کو شکست دی۔ راوی کہتے ہیں کہ لوگوں نے عرض کیا آپ نے ہی اس دن یہ آواز لگائی تھی۔ یہ پہاڑ جس کے نزدیک ساریہ تھا موضع نہاوند میں ارض عجم میں واقع ہے۔ ابن حجر اصحابہ فی معرفت صحابہ میں لکھتے ہیں کہ اس کی سند جو ہے وہ بالکل صحیح ہے۔ سامعین محترم، اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی دور اندیشی کا واقعہ بھی سناتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو خبر ملی کہ اہل عراق نے اپنے امیر کو سنگسار کیا ہے۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالی عنہ نہایت غضبناک ہوئے اور 2 رکعت نماز پڑھی، مگر اس میں آپ کو سہو ہو گیا، یعنی آپ رضی اللہ تعالی عنہ نماز میں بھول گئے۔ سلام کے بعد آپ نے دعا کی اے اللہ، ان لوگوں نے مجھ پر کام متلبس کر دیا ہے تو ان پر کام مشتبہ کر دے اور جلدی ہی ان پر ایک ثقلی غلام کو حاکم بنا جو ان پر جاہلیت سا حکم کرے، نہ ان کے محسن سے نیکی قبول کرے اور نہ برے کو معاف کرے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو راوی روایت لکھتے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں کہتا ہوں اس غلام سے آپ کا اشارہ حجاج کی طرف تھا اور اس وقت تک حجاج کا ابھی نام و نشان بھی نہ تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ سامعین ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے کندھے پر مشک اٹھائی تو لوگوں نے آپ سے اس کی وجہ دریافت کی۔ آپ نے فرمایا میرا نفس مجھے اچھا لگتا ہے اس لیے میں نے چاہا کہ اسے ذلیل کروں۔ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سسر آپ کے پاس آئے اور آپ سے کہا کہ بیت المال سے مجھے کچھ دے دیجئے۔ آپ نے انہیں جھڑک دیا اور فرمایا کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے میں بادشاہ خائن بن کر ملوں؟ پھر آپ نے اپنے ذاتی مال سے انہیں 10,000 درہم جو ہے وہ دے دیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بحالت خلافت بھی تجارت کیا کرتے تھے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں عام الرمادہ میں روغن زیتون کھانے کے بعد ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا پیٹ بولا، یعنی آپ کا پیٹ گڑبڑ کرنے لگا اور آپ نے اس سال اپنے آپ پر گھی حرام کر دیا اور آپ نے پیٹ کو انگلی سے دبا کر کہا جب تک قحط دور ہو کر لوگ آسودہ نہ ہو جائیں ہمارے پاس تیرے کھانے کے لیے اور کچھ نہیں ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا مجھے وہ شخص محجوب ہے جو میرے عیوب پر مجھے مطلع کرے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب غضبناک حالت میں ہوتے تو اس وقت اگر کوئی شخص آپ کے پاس اللہ کا ذکر کرتا یا خوف دلاتا یا قرآن مجید کی کوئی آیت پڑھتا تو آپ کا غصہ فرد ہو جاتا، یعنی آپ کا غصہ دور ہو جاتا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلم سے پوچھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کیسے ہیں؟ انہوں نے کہا آپ سب لوگوں سے بہتر ہیں مگر جب آپ خفا ہوں تو پھر غضب ہو جاتا ہے۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اگر تم بحالت غضب ان کے پاس موجود ہو تو قرآن مجید کی آیت پڑھ لیا کرو، اس سے ان کا غصہ دور ہو جاتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے مرغن پکا ہوا گوشت لایا گیا تو آپ نے اس کے کھانے سے انکار کر دیا اور فرمایا ان دونوں سے ہر ایک سالن ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا سب سے آسان بات جو میں کسی قوم کی اصلاح کے لیے کر سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں ان کے حاکم کو بدل دوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں ایک باغ میں گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور میرے درمیان ایک دیوار حائل تھی اور آپ کہہ رہے تھے اے عمر بن خطاب امیر المومنین، واہ بخدا اے ابن خطاب، تو اللہ سے ڈر، نہ تجھے خدا تعالیٰ کا عذاب کا خوف ہے نہ تجھے کسی بات کا خوف ہے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور فرمایا کاش میں یہ تنکا ہوتا، کاش میں کچھ بھی نہ ہوتا، کاش میری ماں مجھے جنتی ہی نہ۔ اور اس کے علاوہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بڑے دلچسپ واقعات ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے بڑے عظیم ترین پہلو ہیں، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ان سے سبق سیکھتے ہوئے اپنی زندگی کو بہتر بنائیں تاکہ ہماری دنیا اور آخرت بہتر ہو جائے۔